वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे आज की कानून साजी के हवाले से जिसको बदला गया है और इस हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातें अपना अपना नुक्ता नज़र पेश कर रही हैं। पीटीआई का ये कहना है कि वो इसको चैलेंज करेंगे। अब इस बिल की कानूनी हैसियत क्या होगी, क्या 12 मई वाला फैसला रिवर्स हो जाएगा, क्या होगा, इस हवाले से बात करने के लिए सोबिया शाहिद रहनुमा मुस्लिम लीग नून हमें ज्वाइन कर चुकी हैं प्रोग्राम में। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी, कैसे? वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच मैम। अब पूछना हम ये चाहते हैं कि ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन एक्ट के जरिए अदलिया पर भी हमला किया गया है, क्योंकि अदलिया का जो फैसला था 12 जुलाई का, उसको भी चैलेंज किया जा रहा है इस कानून साजी के जरिए। तो क्या कहना है इस हवाले से मुस्लिम लीग नून का? बिल्कुल जी, उससे हमारे ये कानून साजी अब बहुत ज्यादा जरूरी हो गई थी, क्योंकि उससे पहले जो 2 जजों ने फैसला दिया था कि अगर 8 जजों ने जो फैसला किया है, अगर वो इम्प्लीमेंट होता है या कुछ होता है तो उसके लिए आईन को मुअत्तल करना होगा। लेकिन उन जो 8 जज थे जिनने फैसला दिया, और पीटीआई जिसने अपील ही नहीं की थी, जिसका वकील ही नहीं था, और उनको बिल्कुल अपने दिल की ख्वाहिश के साथ कि ये आईन और कानून में नहीं है, बस चूंकि लोगों के दिलों में और जहनों में ये चीज थी कि हम इमरान खान को वोट देंगे या व्हाटएवर जो भी है, तो ये उसका हक है। तो इसका मतलब ये है कि मुल्क में कानून और आईन नहीं है। ये पार्लियामेंट अगर बना है तो ये लेजिस्लेशन के लिए बना है, न ये फंडों के लिए है, न ये किसी को इक्तिदार के मजों इसके लिए नहीं है। ये इस मुल्क को चलाने के लिए आईन और कानून उसके मुताबिक लेजिस्लेशन करके इस मुल्क आने वाली नस्ल के लिए और उसके लिए है। और जो भी लेजिस्लेशन होती है वो कमिंग 20 इयर्स के लिए, जब भी ये पता चल जाता है कि हमारे आईन में या कानून में या हमारे जिसमें ये होल है, तो उसको फिल करने के लिए ये अमेंडमेंट हो जाते हैं और ये बिल लेके आते हैं और कानून बनाया जाता है जहां भी उसकी जरूरत होती है। इसी का तो मतलब है कि ये ऐवान जो है ये बलात्कार है हर जगह से। अगर सुप्रीम कोर्ट ने सब कुछ करना था तो फिर इस ऐवानों की जरूरत क्या थी? ये ऐवान के लोग, ये मेंबरान जो मजलिस शुरा बैठी हुई है, ये इसलिए बैठी है कि ये इस मुल्क में आईन और कानून की बालादस्ती हो और आईन और कानून से ये मुल्क चले। ठीक है, लेकिन मैडम होता ये है कि अगर आईन की वो इसी कानून की तशरीह करती है, वो इसी कानून की वो तशरीह करते हैं और लोगों को जजा सजा देती है। लेकिन जब वो इतना अपने मनपसंद फैसलों पे आए और वो अगर ये इस हमारे जो वज़ीर आज़म साहब है या हमारी जो हुकूमत है, उनको ये असर आ गया कि ये हमारे कानून से गलत फायदा उठा रहे हैं, तो इसलिए लेजिस्लेशन हुई है आज, इसलिए ये बिल लेके आए हैं, अमेंडमेंट की है, जो भी है। तो ये इसलिए हुआ है कि बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैडम कहा ये जा रहा है, जी आपको मेरी आवाज़ आ रही, कहा ये जा रहा है कि हुकूमत बड़ी खाइफ है कि पीटीआई को जो मखसूस नशिस्तें उनकी मिल रही हैं वो नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि अब ये तासुर बन गया इस कानून साजी की। जो टाइमिंग है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि फैसला आया 12 जुलाई को और अब राइट आफ्टर दिस फैसले के बाद फ़ौरन अब आप ये वाली लेजिस्लेशन कर रहे हैं पार्लियामान से, तो ऐसी कानून साजी को क्या गैर आईनी तस्वुर नहीं किया जाएगा, क्योंकि इससे पहले ऑर्डर आ चुका है कोर्ट का? देखिए, ऑर्डर अभी तक जो 8 जज है उन लोगों ने अपने फैसला नहीं सुनाया, मतलब वो अभी तक इशू नहीं हुआ। ठीक है, चीज है टेक्निकल। अगर कुछ इस कानून से पहले आया है तो वो 2 जजों का फैसला आया है, और वो ये है, अगर इस तरह होता है, अगर इस तरह इन लोग ये किस कानून के तहत करेंगे ना, कानून आईन को मुअत्तल करेंगे। अगर फैसला ये लोग 15 दिन के अंदर दे देते तो फिर तो ठीक था, लेकिन अभी तक रिटर्न फैसला उन जजों का आया ही नहीं है, तो उस पे तो इम्प्लीमेंट होगा ना।
وہ تو ان کا فیصلہ تھا، لیکن ریٹن فیصلہ جو ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، ایک پریڈکشن ہوتی ہے کہ وہ ہوا ہے، جو بھی پریکٹیکل ہوتا ہے وہ تب ہوتا ہے جب ججوں کے ادھر سے جس تاریخ سے فیصلہ نکلے گا تو تب وہ مانا جائے گا کہ کب ہوگا. ٹھیک ہے. ان کے پاس 15 ڈیز تھے، وہ 15 ڈیز میں یہ اپنا فیصلہ دے دیتے، لیکن 15 ڈیز تو گزر گئے. مطلب ان کو خود پتہ نہیں ہے کہ اب کہاں سے فیصلہ لکھے، ججوں کو خود پتہ نہیں ہے. اچھا، لیکن یہ والا جو تاثر ہے آپ اس کو کہہ رہی ہیں، مائنس کر رہی ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے کہ حکومت خائف ہے کہ پی ٹی آئی کو ان کی مخصوص نشستیں مل رہی ہیں اور ان کی سیٹیں بڑھ رہی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے؟ حکومت کو اس طرح کا کوئی خطرہ نہیں ہے؟ دیکھیں، اگر حکومت کو یا خطرہ، ہماری جو بھی حکومت ہے وہ قانون کے مطابق چل رہی ہے. اچھا. جب ان لوگوں نے سسپینڈ کیا، مطلب وہ اس کو، تو اسی وقت پنجاب سے سب سے پہلے جو ہمارے اسپیکر صاحب تھے اس نے اپنے ممبران کو معطل کیے. آپ لوگوں کو پتہ ہے یہ سب کے سامنے ہی ہے. لیکن وہ قانون کے اس پہ نہیں تھے تو اس طرح کوئی ہمارا زیادہ عمل نہیں تھا. لیکن اگر ہم اس آئین کے لیے، قانون کے لیے نہیں لڑیں گے، ہم ممبران، یہ پارلیمنٹ، اگر ہم اس کی بالادستی کا اس کو محفوظ نہ بنائیں، اس کے لیے فائٹ نہ کریں، تو ہر کوئی آئے گا اور اس کا، چاہے وہ جج ہے، چاہے وہ جو حکومت ہوگی، وہ اس کا مذاق اڑائیں گے. دیکھیں، ان لوگوں نے جو 1 مہینہ تھا، اور جو پہلے ہمارے کے پی کی میں بات کرتی ہوں، اگر اس کے جو ایم پی ایز تھے ان کا یہ لوگ حلف نہیں اٹھانے دے رہے تھے. قانون میں تھا کہ یہ 21 دنوں میں یہ لوگ حلف اٹھائیں گے، لیکن وہ 21 دن گزر گئے تھے، یہ نہیں کر رہے تھے. پھر وہ یہ تھا کہ ہمارا بجٹ جو تھا وہ 1 مہینے کا تھا، 28 فروری سے لے کے 30 مارچ تک ہمارے پاس بجٹ تھا، اور اپریل میں 30 اپریل تک ہمارے پاس بجٹ تھا. اس کے بعد ہمارے پاس بجٹ نہیں تھا. ان لوگوں نے اسمبلی بلانی تھی، اور آرٹیکل 125 کے تحت ان لوگوں نے بجٹ کا وہ اسمبلی سے پاس کرنا تھا نیکسٹ 1 منتھ کے لیے. تو پھر وہ اسمبلی، مطلب ہمارے صوبے میں چلنا تھا. لیکن علی امین گنداپور صاحب نے آرٹیکل 126 جو اس وقت وہ استعمال ہوتا ہے جب نگران حکومت ہوتی ہے، اور نگران حکومت کے ٹائم میں آپ نے کوئی بجٹ پاس کرنا ہے، وہ بجٹ اس ترقی کاموں کے لیے نہیں ہوتا، وہ جسٹ تنخواہوں کے لیے اور ملک کی ایمرجنسی میڈیسنز کے لیے، ہاسپٹلز کے لیے، اور اس چیز کے لیے ہوتا ہے. تو نگران کے 3 مہینے میں وہ آرٹیکل 126 کے تحت وہ کابینہ جو ہے بجٹ پاس کرتا ہے. لیکن چونکہ ہمارے ممبران بھی موجود تھے، اسمبلی بھی تھی، لیکن وزیر اعلیٰ کو یہ ڈر تھا کہ اگر ہم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا، پشاور ہائی کورٹ نے، کہ جس دن سب اسمبلی ہوگی تو سب سے پہلے اس ایم پی ایس سے جو ہے وہ حلف اٹھا لیا جائے. اس وجہ سے اس وقت بھی ہمارے چیف منسٹر صاحب نے آئین کو معطل کیا. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. صوبیہ شاہد ہمارے ساتھ تھی، پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما، اور ان کا موقف ہم نے سنا، ان کا کیا کہنا تھا اس آئین سازی کے حوالے سے. اب آگے والے دنوں میں، آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا کہ سپریم کورٹ اس کے خلاف کوئی ایکشن لیتی ہے، یا پھر دوسری سیاسی جماعتیں جو اس کے خلاف کھڑی ہوئی ہیں، اسپیشلی پاکستان تحریک انصاف، کیا وہ کورٹ سے رجوع کرتی ہے. حکومت کا کیا مقصد ہے، آنے والے دنوں میں بہت سی چیزیں واضح ہو جائیں گی، کلیئرٹی آ جائے گی. شو کا وقت ختم ہوا. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.